अस्सलामुअलैकुम सामईन। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपने दुआ को कबूल कैसे करवाना है। दुआ तो कबूल होगी ही होगी, लेकिन वो इंस्टेंट कबूल कैसे होगी। आज की वीडियो में आपको एक ऐसा वजीफा बताऊंगी कि वजीफा करते करते ही आपकी दुआ इंशाल्लाह ताला कबूल हो जाएगी। लेकिन अगर आपको वजीफा करते करते पता चल जाए कि आपकी दुआ कबूल हो गई है, तो आपने वजीफे को बीच में छोड़ नहीं देना, आपने फिर भी वजीफे को कंप्लीट जरूर करना है। आज की वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और ना ही स्किप कर करके देखिएगा, उसको स्लो स्पीड में देखिएगा ताकि आपको हर चीज अच्छे से समझ आ सके। अगर आप इस वीडियो पर आ ही गए हैं तो अपने आप को लकी फील करें, क्योंकि अल्लाह ने आपको एक नेक काम के लिए चुन लिया है। वीडियो में कभी भी कोई फजूल बात नहीं होती। कुछ लोग कभी कह सकते हैं कि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है, तो वो वीडियो आपकी मोटिवेशन के लिए, आपको वजीफे की टाइमिंग, क्वांटिटी, क्वालिटी और उसकी शराइत बताने के लिए होती है। अगर आप वजीफे को अच्छे तरीके से सरअंजाम नहीं दे सकेंगे तो फिर आपकी दुआ में उस तरह से असर भी नहीं होगा। तो चलिए वजीफे को स्टार्ट करते हैं। कोई भी वजीफा जब भी आपने करना है तो आपने आपस में बात नहीं करनी, क्योंकि आपका कनेक्शन जब अल्लाह के साथ स्टार्ट हो गया तो फिर किसी दूसरे बंदे का हक नहीं बनता कि वो बीच में आके आपके और अल्लाह के इंटरफेयर करे। जब आपने वजू किया, नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ते ही वजीफा स्टार्ट किया, वजीफा एंड करके दुआ मांग के फिर बात करें। अगर इमरजेंसी कोई बात करनी पड़ भी जाए तो आप इशारे से बता दें या लिख कर बता दें। वजू करके नमाज पढ़ के अल्लाह पाक के आपने 99 नाम पढ़ने हैं। अगर आपको जुबानी नहीं आते तो आप ऊपर से देख के पढ़ लें या मोबाइल में डाउनलोड करके रख लें। उसके बाद आपने नमाज वाला दुरूद पाक, दुरूद इब्राहिमी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इस वजीफे के लिए आपने 7 बार दुरूद पाक पढ़ना है। हर वजीफे के लिए मैं आपको बताती हूँ कि आप 3 बार, 7 बार, 11 बार, 21 बार, 27 बार, जितनी बार पढ़ना चाहे पढ़ सकते हैं। लेकिन इस वजीफे के लिए आपने 7 बार पहले और 7 बार एंड पे पढ़ना है। ये वजीफा आपने ईशा की नमाज पढ़ के करना है। 7 बार आपने स्टार्ट में पढ़ लिया और 7 बार ही एंड पे। चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, और अगर आपकी इस वीडियो के बारे में कोई भी राय है तो इस पर कमेंट जरूर कीजिएगा। 5 वक्त की नमाज बेइंतहा जरूरी है। आपने कोई भी वजीफा करना है तो सबसे पहले आपने फर्ज नमाज अदा करनी है। अल्लाह के हजूर सरबा सजूद होकर दुआ किया करें इंतहाई आजिज़ी के साथ कि बेशक वही हमारे दुखों को सुनने वाला और हमारी दुआओं को कबूल करने वाला है। वजीफा ध्यान से सुन लीजिएगा। वजीफे की तादाद है 313 बार। इशा की नमाज के बाद आपने 313 बार ये वजीफा करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, या वाहिद या ज़ल जलाल वल इकराम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, या वाहिद या ज़ुल जलाल वल इकराम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, या वाहिद या ज़ुल जलाल वल इकराम। ये आपने बिस्मिल्लाह हर बार पढ़नी है, इसलिए मैंने आपको 3 बार पढ़ के सुना दिया। कोई भी वजीफा करने से पहले आपके दिल में ये यकीन होना चाहिए कि हम ये वजीफा जिस भी मकसद के लिए कर रहे हैं, जो भी दुआ मांग रहे हैं, हमें इंशाल्लाह उसमें कामयाबी जरूर मिलेगी। झूठ, चुगली, बहीली और बुगस से बच के रहें। ताका झांकी मत करें। लोगों के मामलात में इंटरफेयर ना करें। सबसे ज्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज है कि आप गुफ्तगू ही कम करें, गपशप ज्यादा ना करें। जितनी ज्यादा आप गपशप करेंगे उसमें किसी ना किसी की बुराई जरूर शामिल होगी। आप जितनी गुफ्तगू कम करेंगे उतने ही आप सवाब के हकदार होंगे। जितनी गुफ्तगू को आप तूल देंगे उसमें या तो लड़ाई होगी या बुराइयां होंगी। आपस में भी, घर में भी एक दूसरे के साथ बात कम करें। एक दूसरे को देखकर सिर्फ मुस्कुरा लिया करें, वही बहुत बड़ा सदका है।
جب آپ آپس میں باتیں کرتے ہیں اور وہ باتیں بہت لمبی ہو جاتی ہیں تو ان کا اینڈ لڑائی پہ ہی ہوتا ہے۔ اپنے دوستوں کے ساتھ فضول کی گپ شپ نہ لگایا کریں کہ آپ پورا گھنٹہ 2 گھنٹے دوستوں کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں، یا اپنی سہیلیوں کے ساتھ فون پہ گپ شپ ہوتی ہے اور اس میں کوئی بھی دین کے اکارڈنگ تو بات ہوتی نہیں۔ اس میں یا تو ساس کی چگلیاں ہوں گی، یا سسر کی، یا دیور کی برائیاں، یا دیورانیوں کی، یا نندوں کی، کسی نہ کسی کی برائیاں ہی ہوں گی۔ اس نے مجھے یہ کہا، اس نے مجھے یہ کہہ دیا، اس نے مجھے یہ کہا، اس نے مجھے یہ کہہ دیا۔ جو بھی آپ کو جس بھی بندے سے شکایت ہے، اس کی شکایت اللہ کے پاس لے کر جائیں، لوگوں کے سامنے نہیں۔ لوگ تھوڑی دیر کے لیے آپ کو انجوائے کریں گے، آپ کی باتوں کے چسکے لیں گے اور آپ کو فائدہ بھی نہیں ہوگا۔ اگر کوئی آپ کو تنگ کرتا ہے، آپ کا دل دکھاتا ہے، تو اس کے لیے سب سے بہترین دوست جو ہے وہ اللہ پاک ہے۔ اللہ کے ساتھ باتیں کیا کریں، جائے نماز پہ بیٹھ کے اس سے باتیں کیا کریں جیسے آپ دوستوں کے ساتھ کرتے ہیں، یا آپ اپنی سہیلیوں کے ساتھ کرتی ہیں، یا اپنی بہنوں کے ساتھ کرتی ہیں۔ جا نماز پہ بیٹھ کے اللہ کو بتائیں کہ اللہ یہ بندہ مجھے تنگ کرتا ہے۔ اللہ کو آلریڈی پتا ہے کہ کون بندہ آپ کو تنگ کر رہا ہے، لیکن اللہ کو پسند ہے آپ کا مانگنا، آپ کا باتیں کرنا۔ اور اللہ ایک ایسا دوست ہے جس سے بات کر کے آپ کو نقصان تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ کسی سے بھی جب آپ بات شیئر کرتے ہیں تو آپ کے دل میں بے سکونی سی ہو جاتی ہے۔ آپ نے اپنی طرف سے دکھ سکھ شیئر کیے، لیکن اب آپ کے دل میں یہ چیز ہوتی ہے کہ اب یہ اپنی دیورانی کو شاید بتا دے، یا اپنی دوست کو بتا دے، یا یہ اپنی ماں کے ساتھ تو شیئر ضرور کرے گی۔ جو بھی باتیں میں نے دکھ سکھ اس کے ساتھ شیئر کیے، یا کیا پتا میری ہی کسی ساس کے سامنے یا دیورانی کے سامنے اس کے منہ سے میرے بارے میں کوئی بات نہ نکل جائے، کیونکہ میں نے تو اس کے ساتھ شیئر کر دی۔ اللہ آپ کی بات کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرتا، اور اللہ اس کا ایک بہترین سلوشن اور سکون مہیا کرتا ہے آپ کو۔ آپ کے دل میں بھی سکون پیدا ہو جاتا ہے، آپ ریلیکس ہو جاتے ہیں، اور آپ کا مقصد بھی پورا ہو جاتا ہے۔ اس بندے کا دل آپ کے لیے نرم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کا خاوند آپ کو تنگ کرتا ہے، آپ کو خرچہ نہیں دیتا، آپ کو کہیں جانے نہیں دیتا، تو یہ کمپلین آپ نے اپنی دوستوں کے سامنے نہیں رکھنی، اپنی سہیلیوں کے آگے نہیں رکھنی، اپنی بہنوں کے آگے نہیں رکھنی۔ یا اگر وہ کوئی غلط کام کرتا ہے تو آپ نے لوگوں کو نہیں بتانا، آپ نے اللہ پاک کو جا کے بتانا ہے۔ اللہ کو تو آلریڈی پتا ہے، لیکن جب آپ اس کو بتائیں گے تو اللہ آپ پہ ایسی نوازشیں کرے گا کہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ آپ کے خاوند کے دل میں آپ کی محبت بھی ڈال دے گا، اور آپ کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ بھی حل کر دے گا۔ اگر آپ کی اولاد نافرمان ہے، آپ کے ساتھ بدتمیزی کرتی ہے، تو بجائے اپنی بہنوں کو بتانے کے، اپنی ماں کو بتانے کے، اپنی سہیلیوں کو بتانے کے، اللہ کے سامنے سربہ سجود ہو جائیں۔ میں انشاءاللہ بہت جلد اولاد کی نافرمانی کے لیے بھی وظیفہ بتاؤں گی۔ اس کے لیے آپ کو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا پڑے گا، تاکہ جب بھی میری کوئی بھی ویڈیو آئے تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ اپنی دعائیں، اپنی شکایتیں، اپنی باتیں، اپنی گپ شپ اپنے رب کے ساتھ رکھیں۔ آپ اپنے رب کو جتنا دوست بنائیں گے، جتنی کم گفتگو کریں گے، اللہ پاک آپ کے اتنا قریب ہوگا۔ آپ کو کسی کی بھی کبھی بھی ضرورت نہیں ہوگی۔ ہم اتنی پراپرٹیز بناتے ہیں، ساری زندگی اسی بات میں لگا دیتے ہیں کہ ہمارے بچے ایک پرسکون زندگی گزار سکیں۔ بچوں کو بھی محنت کرنے کی عادت ڈالیں، بچوں کے اندر بھی یہ جذبہ پیدا کریں کہ انہوں نے خود بھی کچھ کرنا ہے۔ ان کے اندر محنت کا جذبہ ہوگا تو وہ کوئی بھی غلط کام نہیں کریں گے۔ بچوں کو جتنا ہو سکے مصروف رکھنے کی کوشش کریں۔ آج کی ویڈیو میں تقریباً کافی رشتوں پر بات ہو گئی، وہ خاوند ہو، ساس، دیور، دیورانی، بچے، کوئی بھی ہو، سہیلیاں، دوست، بہنیں، ماں۔ آپ ان سب کو چھوڑ کر اگر اپنے رب سے واسطہ بنا لیتے ہیں، اس کے سامنے التجائیں رکھتے ہیں، تو آپ اپنی زندگی میں حیران کن معجزے دیکھیں گے۔ آپ حیران ہو جائیں گے کہ آپ کے کام پھولوں کی طرح ہو جائیں گے۔ آپ کا کوئی ناممکن کام ہے، آپ کا کوئی مشکل کام ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اب ہو ہی نہیں سکتا، یا ایسی کوئی خواہش کہ آپ کی ایج سے زیادہ ہو گئی ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ اب پورا نہیں ہو سکتا، وہ سب ایسے پورے ہوں گے کہ آپ دیکھ کر حیران ہوں گے۔ آپ تو حیران ہوں گے ہی، لوگ بھی حیران ہو جائیں گے۔
सारा दिन आप कोई ना कोई वैसे भी तस्बीह पढ़ते रहा करें। जरूरी नहीं कि आपने गिन गिन के ही पढ़ना है। कुकिंग करते वक्त, रास्ते में जाते वक्त, कहीं बैठे हों, कहीं सोचों में गुम हों, तो आप तस्बीह पढ़ लिया करें। सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लें, आपके रिस्क में भी इजाफा हो जाएगा, आपकी जिंदगी में भी बरकत हो जाएगी, आपकी औलाद भी फर्माबरदार हो जाएगी, आप जो जो मांगेंगे वो आपको मिल जाएगा। सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया करें। अल्लाह पाक कहता है, जो मेरा बंदा मेरा शुक्र अदा करता है मैं उसको और ज्यादा अता करता हूँ। आप सिर्फ सारा दिन अल्हम्दुलिल्लाह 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 बस यही पढ़ते रहें। आप अपनी जिंदगी में मौजे होते देखेंगे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। हमें अपने रब के इतना करीब होना है कि हम जब भी कोई भी वजीफा या दुआ करें तो हमारी दुआ इंस्टेंट कबूल हो जाए। वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा ताकि आपके प्यारे भी अपनी जिंदगी को आसानी और खुशी से गुजार सकें और ये वीडियो मेरे और आपके लिए दुनिया और आखिरत में सदका जारिया बन सके। चैनल पर जितनी भी वीडियोस हैं सबको देख लिया करें, क्योंकि कोई वजीफा लंबा होता है, कोई छोटा होता है, तो जिसके पास टाइम कम होता है वो छोटा वजीफा पढ़ ले। और किसी को ये भी इशू होता है कि जो वजीफे की टाइमिंग बताई गई है इस टाइम पे हम लोग बिजी होते हैं, तो आपको इस चैनल पर छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा वजीफा मिलेगा। हर नमाज के बाद पढ़ने वाला वजीफा भी मिलेगा। वजीफा छोटा हो या बड़ा हो, हमारा यकीन होना चाहिए अल्लाह के नज़दीक कोई भी अजर छोटा नहीं होता। वो हमारी एक ज़ेर को भी कबूल कर सकता है, एक ज़बर को कबूल कर सकता है, एक पेश को कबूल कर सकता है। और एक लास्ट बात आपसे करना चाहूँगी कि ये वजीफ़ा मैंने खुद ट्राई किया है। लास्ट वीक में मैंने जिस मकसद के लिए इशा की नमाज के बाद इसको पढ़ा, मुझे उस मकसद में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी हासिल हुई। तो इस वजीफे को करने में देर मत कीजिएगा, जितनी जल्दी हो सके इस वजीफे को करें। आपकी जो भी दुआ है उसको अपने रब के आगे रखें और कोई भी वजीफा करने से पहले कोशिश किया करें कि 2 नफल पढ़ लें। अगर आप अब इशा की नमाज के बाद ये वजीफा कर रहे हैं तो वितर से पहले आपने 2 नफल पढ़ लेने हैं, ताकि वो वजीफा आपके लिए आसानी का बायस बने, आपको उसमें थकावट ना हो और ना ही वो ज्यादा मेहनत तलब लगे। अल्लाह हाफिज, जज़ाकल्लाह खैर।